बुलेटिन के आगाज में बात करें बदलते मौसम की। आपको बताएं कि फैसलाबाद और गिरदोनवाह में मूसलाधार बारिश, शरीयत में भी बादल बरस पड़े, शेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। बारिश के बाद चलने वाली ठंडी हवाओं ने गर्मी का जोर तोड़ दिया। मौसम खुशगवार होने से शहरियों के मुरझाए चेहरे खिल उठे। फैसलाबाद समेत डिवीजन के मुख्तलिफ मकामात पर बारिश से मुतअद्दिद फीडर ट्रिप कर गए। बेशतर इलाकों का बिजली की सप्लाई मुअत्तल, शहर और नवाही इलाके अंधेरे में डूब गए। फैसलाबाद में शदीद आंधी के बाद बादल बरस पड़े। सबसे ज्यादा बारिश गुलाम मोहम्मदाबाद में 67 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। इलामा इकबाल कॉलोनी में 69, गुलिस्तान कॉलोनी में 58 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई, जबकि जेल रोड पर 56, डोगर बस्ती में 45, मदीना टाउन में 43 मिलीमीटर बारिश। मैनेजिंग डायरेक्टर वासा साकिब रजा की हिदायत पर वासा की जानिब से पानी की निकासी का अमल जारी। बारिश के बाद मुख्तलिफ मकामात पर मशीनरी के जरिए पानी की निकासी जारी। गुलिस्तान कॉलोनी, मिल्लत चौक समेत दीगर शहरों पानी की निकासी कर दी गई है। तफसीलात बता रहे हैं अहमद साद। जी अहमद, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल, एमडी वासा साकिब रजा की हिदायत पर बारिश शुरू होते ही जो वासा का यहाँ पे स्टाफ है मुतहरिक नजर आ रहा है, जिसमें अगर हम बात करें तो मैं इस टाइम जो है वो यहाँ पर मिल्लत चौक गुलिस्तान कॉलोनी के इलाके में मौजूद हूँ, जहाँ पर 25 मिलीमीटर जो है वो बारिश रिकॉर्ड की गई है। लेकिन जैसे कि आप देख सकते हैं कि वासा का जो स्टाफ है इस टाइम जो फील्ड्स में मुतहरिक नजर आ रहा है, काम करता नजर आ रहा है। मेरे पीछे जो है वो गाड़ियां भी लगी हैं और मुख्तलिफ पॉइंट्स पर जो है वो गाड़ियां लगी हैं, जिसमें हम बात करें तो जो गुलिस्तान कॉलोनी के इलाके में गाड़ियां लगी है, इसके साथ साथ मदीना टाउन, आकिब स्टेडियम, मुख्तलिफ जो गाड़ियां हैं वो यहाँ पर फील्ड में मौजूद है और पानी की निकासी का अमल जो इस टाइम वासा की जानिब से जो जारी किया जा रहा है, जिस पे जो एमडी वासा उनका भी ये कहना था कि मुख्तलिफ पॉन्डिंग पॉइंट्स पर जो हमारा ऑपरेशनल स्टाफ जो है वो मुतहरिक है, उसके साथ साथ जो गाड़ियां जो मशीनरी है वो भी हमारी वहां पर जो मौजूद है। ये वही सड़क है जहां पर जो है वो कुछ बारिश के बाद कई फुट यहाँ पर पानी हो जाता था, लेकिन आज जो है जो सड़क मुकम्मल तौर पर क्लियर है, जो ट्रैफिक जो है वो आम तौर पर रवां दवा है और किसी किस्म का जो है कहीं पर भी जो है वो पानी नहीं खड़ा। वासा काम की जानिब से मुख्तलिफ मेन शहरों समेत गलियों में जो है वो अपनी मशीनरी और जो स्टाफ है वो लगा दिया गया, वो मौजूद है और रात के इस टाइम जो है वो बारिशी पानी की निकासी जो है वो की जा रही है और तमाम जो रूट्स हैं, शहराएं हैं, खासतौर पर वहां पर बारिशी पानी को जो क्लियर किया जा रहा है। जी शुक्रिया अहमद साद आपका। विफाकी बजट 2026 से 27 के दौरान ज़रूरियाती जिंदगी की सैकड़ों अशिया थर्ड शेड्यूल में शामिल। थर्ड शेड्यूल अशिया पर 18% सेल टैक्स लागू होगा। डब्बा बंद दूध, केचप, जैम और पास्ता महंगा होने के इम्कान। पैकिंग शुदा सब्जियां, मैक्रोनीज और ड्राई फ्रूट्स के रेट्स भी बढ़ने का खदशा। इस साल 2026-27 के बजट में ज़रूरियात जिंदगी की सैकड़ों अशिया थर्ड शेड्यूल में शामिल कर देगी। थर्ड शेड्यूल में शामिल अशिया पर 18% सेल टैक्स लागू होगा, जिससे इन अशिया की कीमतें बढ़ जाएंगी। टैक्स माहिरीन के मुताबिक दाम से डब्बा बंद दूध, जैम, पास्ता, मैक्रोनी, पैकिंग में मिलने वाली सब्जियां महंगी होंगी। प्लास्टिक फर्नीचर, हैंडबैग्स, जूते, गाड़ियों की स्प्रेज, टिश्यू पेपर, डब्बा बंद ड्राई फ्रूट्स, किचन स्प्रेज भी शामिल हैं। सैनिटाइजर समेत दीगर आइटम थर्ड शेड्यूल में शामिल की गई है। फैसलाबाद टैक्स बार के साबिक एग्जीक्यूटिव मेंबर माई टैक्स अमूर नईम कासिम गुल का कहना था कि इन अशिया पर पहले टैक्स कम था। सेल टैक्स का बोझ बढ़ने से अब इन अशिया की कीमतों में भी इजाफा हो जाएगा, जिससे महंगाई से मुतासर आवाम की कुव्वत खरीद मुतासर होगी। ये जो अभी प्रपोजल है, इस प्रपोजल के ऊपर दोबारा जो है वो रिव्यू करना चाहिए और ये जो आइटम्स थर्ड शेड्यूल में शामिल की गई हैं, इसके ऊपर जो जिस तरह शेविंग क्रीम्स हैं और जो आम आदमी जो रोज़मर्रा यूज़ करता है, मैं समझता हूँ कि इसको विड्रॉ करना चाहिए और जो आम आदमी है उसको रिलीफ देना चाहिए। टैक्स माहिर ने तलबा किया कि वफाकी हुकूमत अपनी तजवीज़ पर नजरसानी करे, पुराने रेट बहाल किए जाएं ताकि आवाम को कुछ रिलीफ मिल सके। कैमरा इशफाक बुखारी के साथ अमेर सिटी 41 फैसलाबाद। पंजाब हुकूमत का PRA के टैक्सेस और दायरा कार में बड़ा इजाफा। रेस्टोरेंट्स और होटल्स में खाने के बजरिया डेबिट या क्रेडिट कार्ड अदायगी पर टैक्स 5 से बढ़ाकर 8% कर दिया गया। पंजाब हुकूमत ने आइंदा माली साल के लिए PRA के टैक्सेस में बड़ा इजाफा कर दिया। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी के दायरा कार में इजाफे की तजावीज भी शामिल। रेस्टोरेंट्स और होटलों में खाने के डेबिट या क्रेडिट कार्ड के जरिए अदायगी पर सेल्स टैक्स 8% कर दिया गया। इससे कबल डिजिटल पेमेंट्स पर 5 और कैश पर 16% टैक्स लागू था। IT और ट्रांसपोर्ट सर्विसेज मुहैया करने वाले अफराद के लिए भी सेल्स टैक्स 8% करने की तजवीज। प्रोफेशनल खिदमात फराहम करने वालों का टैक्स भी 5 से बढ़ाकर
8% کیا جائے گا۔ PRA کی جانب سے اب منی چینجرز اور کرنسی ایکسچینجز کو بھی ٹیکس نیٹ میں شامل کیا جائے گا۔ پنجاب ریونیو اتھارٹی کا دائرہ کار فیصلہ آباد ڈویژن کے چاروں اضلاع سمیت پورے پنجاب میں پھیلایا جائے گا۔ کیمرامین اشفاق بخاری کے ساتھ عمیر عظمت، سٹی 41 فیصل آباد۔ وفاقی بجٹ پر کنفیکشنری سیکٹر کے شدید تحفظات سے بجٹ میں کیپنگ کا مسئلہ نظر انداز کر دیا گیا۔ ڈائریکٹر سن رائز فوڈ انڈسٹری عمار افتخار شیخ کا اظہار تفتیش، بولے حکومت ایکسپورٹ بڑھانا چاہتی ہے تو عملی اقدامات بھی اٹھائے۔ بجٹ میں زرعی ٹیکس اور آبیانہ نظام میں تبدیلیاں، بھاری اخراجات نے کسانوں کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ نہری پانی سے محروم ٹیل اینڈرز بھی مکمل آبیانہ ادا کرنے کے پابند ہوں گے۔ حکومت کی جانب سے آئندہ بجٹ میں کاشتکاروں سے آبیانہ فصل کی بجائے فلیٹ ریٹ پر وصول کرنے کی تجویز ہے، جس کے تحت خریف کے لیے 1650 روپے اور ربیع کے لیے 850 روپے فی ایکڑ مقرر کرنے کا امکان ہے۔ بجٹ دستاویزات کے مطابق باغات کے لیے اضافی آبپاشی چارجز 2000 روپے اور لفٹ اریگیشن پر 2250 روپے فی ایکڑ سالانہ آبیانہ تجویز کیا گیا ہے۔ دوسری جانب زرعی انکم ٹیکس کا سلیب سسٹم ختم کر کے 12.5 ایکڑ سے زائد اراضی پر 1000 روپے فی ایکڑ ٹیکس کی تجویز ہے۔ قبل ازیں 12.5 سے 25 ایکڑ پر 300 روپے، 25 سے 50 ایکڑ پر 400 روپے اور 50 ایکڑ سے زائد پر 500 روپے ٹیکس عائد تھا۔ علاوہ ازیں سیراب باغات پر ٹیکس 600 سے بڑھا کر 1000 روپے اور غیر سیراب پر 300 سے بڑھا کر 500 روپے کرنے کی تجویز زیر غور ہے۔ بجٹ میں زرعی ٹیکسز اور آبیانہ نظام میں یہ تبدیلیاں کسانوں کے لیے خطرے کی گھنٹی بن چکی ہیں۔ آبیانہ فصل کی بجائے فلیٹ ریٹ پر نافذ کرنے سے نہری پانی سے محروم ٹیل اینڈرز کسان شدید متاثر ہوں گے، جن کا کہنا تھا کہ پانی نہ ملنے کے باوجود مکمل آبیانہ وصولی ناقابل قبول ہے۔ کاشتکاروں کے مطابق کھاد، بیج، زرعی ادویات اور بجلی کی کمر توڑ اخراجات کے بعد 12.5 ایکڑ سے زائد اراضی پر فلیٹ زرعی ٹیکسز، باغات پر اضافی ٹیکسز اور لفٹ اریگیشن پر سالانہ چارجز سراسر ظالمانہ اقدام ہے، جو کسانوں کے لیے معاشی ڈیتھ وارنٹ ثابت ہوں گے۔ ہم نے جو پہلے بھی بجٹ کی تجویزیں دی تھیں، لیکن اس پر کوئی عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ اب جو پنجاب کا بجٹ آیا ہے، اس میں آبیانے کی جو شرح بڑھائی گئی ہے اور اس کو فکس کر دیا گیا ہے، یہ ایک بڑا بہت ہی سراسر ظلم ہے کاشتکار پر۔ پہلے ہی کاشتکار پر اتنا بوجھ ہے اس کی گورنمنٹ کی ناکام پالیسیوں کی وجہ سے، اس کو کوئی یافت نہیں ہو رہی اور مقروض چل رہا ہے کسان جو ہے۔ ان نئی معاشی تجاویز نے کاشتکاروں کو شدید مایوسی اور اضطراب میں مبتلا کر دیا ہے۔ اگر حکومت نے مجوزہ ٹیکسوں اور آبیانہ اصلاحات پر نظر ثانی نہ کی تو پیداواری لاگت میں ریکارڈ اضافہ ملک میں نئی غذائی بحران اور کسانوں کے شدید احتجاج کا سبب بن سکتا ہے۔ کیمرامین عظیم احمد کے ساتھ اویس خان، سٹی 41 جنگ۔ ٹیکسٹائل برآمدات میں بہتری کا رجحان، کئی ماہ بعد مثبت اضافہ ریکارڈ۔ مئی کے دوران ٹیکسٹائل ایکسپورٹ 7% سے زائد بڑھ گئے۔ کم ہوتی پاکستانی برآمدات میں ٹیکسٹائل سیکٹر کا پھر مثبت رجحان، ٹیکسٹائل برآمدات میں بہتری، کئی ماہ بعد مثبت اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ مئی کے دوران ٹیکسٹائل ایکسپورٹس میں 7% سے زائد اضافہ رپورٹ ہوا۔ گزشتہ سال مئی کی برآمدات $1.53 کروڑ رہی، جبکہ رواں سال مئی میں برآمدات $1.54 کروڑ ریکارڈ کی گئی۔ رواں سال اپریل کی برآمدات $1.48 کروڑ کے مقابلے مئی کی ایکسپورٹ $1.64 کروڑ رہی۔ مجموعی طور پر 11 ماہ میں ٹیکسٹائل برآمدات میں 2% اضافہ ہوا۔ رواں مالی سال میں برآمدات کا مجموعی حجم $16.66 کروڑ ریکارڈ کیا گیا۔ ماہ سے خطے میں کشیدگی کے باعث اب نئے ہرمز کی بندش سے ایکسپورٹ کے لیے مشکلات کا سامنا بھی رہا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ بلال ڈوگر، سٹی 41 فیصل آباد۔ ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ ندیم ناصر کا واسا کے زیر انتظام تمام چھوٹی اسکیمیں آئندہ 5 روز میں مکمل کرنے کا حکم۔ ایم ڈی واسا نے روڈ سائڈ ٹرین اور 100 فٹ سے کم سیور لائنز کی تبدیلی کے لیے ٹھیکیداروں کو 5 دن کام کرنے کی ہدایات دی گئی۔ روڈ سائڈ ٹرین اور 100 فٹ سے کم سیوریج لائنز کو فوری مکمل کیا جائے گا۔ ثاقب رضا کا کہنا تھا شیخوپورہ روڈ کی روڈ سائڈ ٹرین آئندہ 5 روز میں مکمل کی جائے گی۔ فیسکو کا ڈیٹ ڈیفالٹر میٹر مالکان کے گرد گھیرا تنگ، افسران نے ریکوری ہدف حاصل کرنے کے لیے سر جوڑ لیے۔ چنیوٹ میں کلوزنگ ریکوریج کے لیے خصوصی ٹیمیں تشکیل دی گئیں۔ فیسکو کا بر وقت بجلی بل ادا نہ کرنے والوں کے لیے شکنجہ تیار، ڈیٹ ڈیفالٹر سے پائی وصول ہوگی۔ افسران نے ریکوری ہدف حاصل کرنے کے لیے سر جوڑ لیے۔ کلوزنگ ریکوریوں کے لیے اسپیشل ٹیمیں تشکیل۔ چنیوٹ میں 5800 ڈیٹ ڈیفالٹر میٹر مالکان سے ریکوری کی جائے گی۔ ڈیٹ ڈیفالٹر مالکان کے بجلی بل ادا نہ ہونے پر میٹر اتار لیے جائیں گے۔ ہم فیسکو چیف ایگزیکٹو عامر پنو صاحب کی ہدایت کے مطابق اور ہمارے ڈی سی ایم صاحب ندیم ساجد صاحب کی ہدایت کے مطابق اور ایس سی صاحب امیر خان صاحب کی ہدایت کے مطابق ہم تمام ریکوریاں ٹیمیں تشکیل کر دی گئی ہیں اور ان کو فیلڈ میں بھیج دیا گیا ہے، ان سے ریکوری لے رہے ہیں۔ ڈیٹ ڈیفالٹر ہمارے جو جتنے بھی ہیں ان سے ریکوری لے رہے ہیں۔
रेवेन्यू ऑफिसर राय अल्लादीता खरल का कहना था कि चीफ एसपी और एसपी सर्कल इंजीनियर आमिर खान की हिदायत पर डेट डिफाल्टर मीटर मालकान के गिर्द घेरा तंग कर दिया है। फेस्को डिवीजन की 5 सब डिवीजन घरेलू और कमर्शियल और इंडस्ट्रीज सार्फिन समेत ट्यूबवेल सिंगल और 3 फेज के 5000 से ज्यादा मीटर्स के खिलाफ कार्रवाई करेंगी। रेवेन्यू ऑफिसर का मजीद कहना था कि माली साल की क्लोजिंग रिकवरियों के लिए स्पेशल टीमें तश्कील दी गई हैं जो रिकवरी टारगेट अचीव करेंगी। कैमरामैन मोहम्मद रंदेब के साथ बाबर मुनीर, सिटी 40।